अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स। आज की इस वीडियो में मैं एक हिस्टोरिकल एंड ट्रेजिकल प्ले जूलियस सीजर को डिस्कस करने वाली हूँ, जिसे लिखा है एक एवर ग्रेटेस्ट ड्रामाटिस्ट विलियम शेक्सपियर ने। सो वेलकम टू माय चैनल लर्निंग स्टूडियो 786। डियर व्यूअर्स, जूलियस सीजर रोम का एक अजीम जनरल है। इसकी डेट ऑफ बर्थ 100 BC और डेट ऑफ डेथ 44 BC यानी बिफोर क्राइस्ट है। इस प्ले को लिखा है विलियम शेक्सपियर ने और ये ड्रामा एक ट्रू इवेंट यानी हिस्ट्री पर बेस करता है और ये ट्रेजिक प्ले है। इसे लिखा गया है 1599 एंड 1600 के बीच में ही लिखा गया है, लेकिन इसकी मोस्टली एग्जैक्ट डेट 1599 ही बताई जाती है। इस प्ले को 1623 में यानी शेक्सपियर की मौत के बाद जब इसका फर्स्ट फोलियो पब्लिश हुआ था, इस प्ले को इसमें पब्लिश किया गया और ये प्ले 1599 को ही परफॉर्म करवाया गया। डियर व्यूअर्स, ये जूलियस सीजर एक ऐसी स्टोरी है जो हकीकी इवेंट पे बेस करती है। शेक्सपियर ने रोमन हिस्ट्री से तकरीबन 4 प्लेज लिए, यानी हिस्ट्री पे बेस्ड ट्रू इवेंट्स पे बेस्ड 4 प्लेज लिखे हैं, जिनमें जूलियस सीजर इनमें से बहुत इम्पोर्टेंट और बहुत फेमस प्ले है। बाकी 3 प्ले जो हैं वो है कोरियोलैनस, नेक्स्ट है टिटस एंड्रोनिकस एंड एंटनी क्लियोपेट्रा। सो लेट्स स्टार्ट दी स्टोरी जब कुछ इस तरह से शुरू होती है कि 44 BC का दौर है, जिसमें जूलियस सीजर एक पावरफुल जनरल है और वो एक सिविल वॉर में पॉम्पी और उसके बेटों को शिकस्त देकर रोम पहुंचता है। तो इसका एक फातेह के तौर पर वेलकम किया जाता है और लोग जश्न मनाते हैं। कुछ लोग अब सीजर की बढ़ती हुई पावर से खौफजदा हैं और वो जूलियस सीजर से हसद करने लगते हैं। इनमें सबसे पहले एक है कैशियस नाम का एक बंदा, जो कि जूलियस सीजर से बहुत ज़्यादा हसद करता है। वो इससे आगे तो नहीं निकल सकता, लेकिन इसके रोज़ बरोज़ बढ़ती हुई पावर को देखकर ये अंदर ही अंदर बहुत ज़्यादा जलने लगता है और ये भी प्लानिंग शुरू करता है कि किस तरह जूलियस सीजर के लिए ये परेशानी पैदा कर सके। फिर वो एक अपना वकील, जिसे वो फ्लेवियस बोला जाता है, उसके साथ मिलता है और इसके साथ मिलकर ये एक प्लानिंग करता है और जश्न में आए लोगों को डिस्करेज करने की कोशिश करता है। सीजर का एक बहुत ही अच्छा दोस्त है जिसका नाम है ब्रूटस। वो एक नोबल पर्सन है। ब्रूटस इसको पसंद भी करता है और इसको बहुत सारे एजाज़ात से नवाजता है। ब्रूटस जो है वो एक बहुत ही अच्छा पैट्रियट है। वो अपनी जान तक सेक्रीफाइस कर सकता है रोमन्स की बेहतरी के लिए और जूलियस सीजर ब्रूटस को अपना बेटे की तरह मानता है और इसका बहुत अच्छे से ख्याल रखता है। जबकि अब ब्रूटस सोचता है कि सीजर दिन ब दिन एक एरोगेंट पर्सन बनता जा रहा है। अब होता कुछ यूं है कि जूलियस सीजर जो है वो क्या अपोर्ट रूम नामी एक जगह जाता है जहाँ पे कौमी खेल खेला जा रहा है। तो ये कौमी खेल में शिरकत के लिए जाता है तो हज़ारों लोग वहाँ पे आ जाते हैं, यानी वो अपने लीडर की, अपने हीरो को देखने के लिए जमा हो जाते हैं। दूसरी तरफ जो कैशियस है वो डर जाता है। वो इस बात पे डर जाता है कि लोग कहीं से अपना बादशाह डिक्लेयर ना कर दें। इसी दौरान कैशियस क्या करता है कि वो ब्रूटस से मुलाकात करने जाता है। फ्लेवियस को वो पहले ही अपने साथ मिला चुका है, अब वो ब्रूटस से मुलाकात करना चाहता है क्योंकि वो जानता है कि रोम के लोग सीजर के बाद ब्रूटस को बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं और नेक्स्ट इन पावर भी ब्रूटस को ही समझा जाता है। इसलिए सीजर ने, कैशियस ने क्या किया कि ब्रूटस को बताया कि अब सीजर बहुत जल्द डिक्टेटर बन जाएगा और रोम की जो डेमोक्रेसी है इसको ख़तरा है और अब वो बहुत ज़्यादा एरोगेंट हो जाएगा और बदमस्त हाथी की तरह आगे बढ़ता रहेगा और अब उसे रोकना मुश्किल हो जाएगा। इस तरह से जो कैशियस है वो बातों बातों में ब्रूटस को अपने साथ मिला लेता है। ब्रूटस के लिए उसके साथ मिलना, उसके प्लानिंग का हिस्सा बनना बहुत मुश्किल होता है क्योंकि वो उसे अपने बाप की तरह समझता है। लेकिन उसकी बातों में आकर ब्रूटस भी सोचता है कि वाकई उस मुल्क की यानी रोम की डेमोक्रेसी को ख़तरा है और आखिर में वो जूलियस के
قتل پر، مرڈر پر کنونس ہو جاتا ہے، لیکن دل ہی دل میں بروٹس بہت پریشان ہے۔ ڈیئر ویورز، اب کیشیس نے فلیویس اور بروٹس کے ساتھ اور اس کے علاوہ بہت سارے سینیٹرز کو ورگلا کر سیزر کے قتل پر راضی کر لیا ہے۔ اب ان لوگوں کی پلاننگ کا جو مین ایونٹ ہے وہ اگلے دن ہونے والا ہے، یعنی اگلے دن وہ ان لوگوں نے ڈیسائیڈ کر لیا ہے کہ وہ سیزر کو قتل کریں گے۔ اسی صبح نیکسٹ جب صبح ہوتی ہے تو جولیس کی جو وائف ہے کیلیفورنیا، اس کو بہت ایک بھیانک خواب آتا ہے اور وہ سیزر سے ریکویسٹ کرتی ہے کہ وہ کہیں بھی نہیں جائے گا، حتیٰ کہ وہ سینٹ بھی نہیں جائے گا۔ اس کی وجہ سے وہ مکمل طور پہ سیزر کو اپنے پاس رکھتی ہے اور اسے بتاتی ہے کہ اسے خواب آیا ہے کہ دارالحکومت میں ایک سیزر کا جو مجسمہ لگا ہوا ہے اس میں سے اس نے خواب میں دیکھا ہے کہ خون نکل رہا ہے اور خون بہت تیزی سے بہہ رہا ہے اور رومی لوگ اس کے مجسمے سے نکلتے ہوئے خون سے اپنے ہاتھ رنگ رہے ہیں اور کہکے لگا رہے ہیں۔ پہلے سیزر تو اس کی بات نہیں مانتا، لیکن اس سے کافی بحث کے بعد سیزر گھر رہنے پر راضی ہو گیا۔ دوسری طرف جب کیشیس نے دیکھا کہ سیزر ابھی تک سینٹ میں نہیں پہنچا ہے تو اس نے گیشیس نامی شخص کو بھیجا تاکہ وہ سیزر کو لے کر سینٹ پہنچے۔ وہاں پہ جب سیزر لے آتا ہے، یعنی سینیٹرز کے بیچ میں پہنچتا ہے، تو تمام سینیٹرز آہستہ آہستہ باتوں میں لگا کر جولیس سیزر پر حملہ کر دیتے ہیں اور سب اسے چاقوؤں سے مارنا شروع ہو جاتے ہیں۔ کوئی اسے تلواریں گھونپتا ہے، ایک چاقو گھونپتا ہے اور کوئی اسے تلواروں سے زخم لگاتا ہے۔ آخر میں کیا ہوتا ہے، بروٹس بھی تلوار لے کر آتا ہے۔ تب جولیس انتہائی تکلیف میں چلاتا ہے کہ بروٹس تم بھی، ان الفاظ کے ساتھ وہ گر گیا۔ جولیس کی موت کی خبر پورے روم میں پھیل گئی۔ روم کے لوگوں نے سینیٹرز کے ہاتھوں میں لگے خون بھی دیکھے اور دیکھا کہ سینیٹرز کے ہاتھ خون سے رنگے ہوئے ہیں اور وہ بھی ان کے ہیرو کے خون سے۔ اب کیشیس نے بروٹس کو کنگ ڈکلیئر کر دیا اور لوگوں کے سامنے تقریر کرتے ہوئے کہا کہ وہ دارالحکومت کے چوک میں سیزر کے مرڈر کی ریزن بیان کرے گا۔ تو لوگ سارے وہاں سے چلے گئے اور چوک میں اکٹھے ہونا شروع ہو گئے۔ اس موقع پہ سیزر کا جو کلوز فرینڈ ہے اینٹونی، وہ بھی پہنچ جاتا ہے۔ اس نے سینیٹرز اور بروٹس کو بہت زیادہ کنڈیم کیا اور سیزر کی آخری رسومات کے لیے لاش چوک میں لے جانے کی اجازت چاہی۔ جب بروٹس اور دوسرے سینیٹرز نے اسے لاش کو لے جانے کی اجازت دے دی تو اینٹونی کئی گھنٹوں لاش کے پاس بیٹھا رہا، پھر اپنے ایک دوست کے ساتھ مل کر لاش چوک میں لایا۔ جب وہ لاش لے کر چوک میں آ رہے تھے تو وہاں پہ بروٹس تقریر کر رہا تھا۔ بروٹس نے تقریر میں کہا کہ سیزر اور میں ایک دوسرے سے بہت محبت کرتے تھے، لیکن سیزر ایک ڈکٹیٹر بننے والا ہے جو روم کے لیے خطرہ بن سکتا ہے۔ اس بات کو سن کر اینٹونی کو بہت زیادہ غصہ آیا اور وہاں کے تمام لوگ بروٹس کے حق میں نعرے لگانے لگے۔ اب جب اینٹونی نے تقریر شروع کی تو اس نے کچھ اس طرح سے تقریر شروع کی کہ میں سیزر کو بہت زیادہ یہاں پہ آپ کے سامنے میں اس کی بہت زیادہ اچھائی بیان نہیں کروں گا، لیکن سیزر نے ہمیشہ اپنی قوم کے لیے جنگیں لڑیں اور اس نے رومنز کے لیے انتہائی ہمدردانہ قدم اٹھائے اور وہ خطرناک عزائم رکھنے والے لوگوں میں سے نہیں تھا، بلکہ وہ بہت ہمدرد تھا۔ اور سیزر کو اپوجر روم میں جب قومی کھیل کھیلا جا رہا تھا تو میں نے تاج پیش کیا، لیکن اس نے ٹھکرا دیا، جبکہ سیزر پر الزام یہ ہے کہ وہ ڈکٹیٹر بننا چاہتا تھا اور یہ سراسر جھوٹ ہے۔ اینٹونی کی یہ جو تقریر تھی اس سے روم کے لوگ بھڑک گئے اور وہ اب بدلے کا مطالبہ کرنے لگے۔ بروٹس اور باقی سینیٹرز جب وہاں پہ یہ صورتحال دیکھی تو وہ کیا کرتے ہیں، وہ یونان بھاگ جاتے ہیں۔ اور دوسری طرف اینٹونی کو جو اچھی خبر ملتی ہے وہ یہ ہے کہ آکٹیویس ویورز ایک ایسا کریکٹر ہے جسے جولیس سیزر نے اپنے بیٹے کے طور پہ پالا تھا۔ یہ لے پالک بیٹا تھا اس کا اور حقیقت میں یہ اس کا نیفیو تھا۔ تو وہ وہاں پہ پہنچ گیا اپنی فوج کے ساتھ۔ تو اینٹونی نے آکٹیویس کو ساری بات بتائی اور وہ فوج لے کر پیچھے جاتے ہیں بروٹس کے اور کیشیس کے، کیونکہ وہ سیزر کی موت کا بدلہ لینا چاہتے ہیں۔
अब कैशियस और ब्रूटस यूनान तो भाग जाते हैं, लेकिन ब्रूटस बहुत ज़्यादा दिल में परेशान होता है। उसकी और कैशियस की आपस में लड़ाई हो जाती है। तो उस लड़ाई में ब्रूटस पे ये बात क्लियर होती है कि कैशियस ने अपने पर्सनल ग्रज और एनवी रखते हुए सीजर का कत्ल करवाया है, और अब दोनों ने मिलकर अपनी फ़ौज के साथ एंटनी और ऑक्टेवियस की आर्मी का मुकाबला करना चाहा, क्योंकि अब कुछ भी नहीं हो सकता था। अब इनके पास आखिरी ऑप्शन यही था कि वो लड़ें और लड़कर ही मरें। तो अब वो जब मिलकर आर्मी का मुकाबला करने जाते हैं, लेकिन अनफॉर्चुनेटली कैशियस और ब्रूटस दोनों को शिकस्त हो जाती है। जब दोनों को शिकस्त होती है तो वो दोनों ही खुदकुशी कर लेते हैं। एंटनी ब्रूटस को गिरफ्तार करने जाता है तो उसे वहाँ पे उसकी लाश मिलती है। तो एंटनी ने कहा कि ब्रूटस एक नोबल मैन था, जिसने आवाम की बेहतरी के लिए जान दी, और फिर बहुत इज्जत के साथ ब्रूटस को दफन किया गया। यहीं पे इस हिस्टोरिकल प्ले का एंड होता है।